हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे और एक बार फिर से आप सबका हमारे डेली ब्लॉग में स्वागत है। तो वाक़ई करबला की एक सीरीज़ हम चाहते हैं बना दें। जितने भी शोहदाए करबला की शहादत हुई है करबला में, उनके एक मसाइब जो है हर एक ब्लॉग में हम अपलोड करते रहें। बहुत सारे लोग जो है आप जानते हैं, सुने भी हैं हदीसों में उलमा इकराम से शोहदाए करबला के बारे में और उनके मसाइब फ़ज़ाइल, बहुत सारी चीज़ से आप रूबरू हैं और बहुत अच्छे से जानते हैं, हमसे अच्छे से भी जानते हैं। और जो लोग अभी छोटे हमारे भाई बहन जिनको उतनी कम मालूमात है, उनके लिए भी ये ब्लॉग है। और जो लोग जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी चीज़ है, वो लोग भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हबीब इब्न मज़ाहिर अलैहिस्सलाम का पुरसा देंगे। तो ये ब्लॉग जो है आज हबीब इब्न मज़ाहिर अलैहिस्सलाम के ऊपर होगा और उनके मसाइब बयान किए जाएंगे और मसाइब को बयान करेंगे अल्लामा शहंशाह हुसैन नकवी साहब। और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जानकारी भी मिलेगी इस ब्लॉग में। हबीब इब्न मज़ाहिर अलैहिस्सलाम से रिलेटेड जो है उन कहाँ थे, कैसे ख़त पहुँचा और कब आए करबला और शहादत कैसे हुई, पूरी डिटेल आपको इस ब्लॉग में मिलेगी। तो आप लोग ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए और ब्लॉग को देखिए। अगर आप जो है चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी और हमने पिछले ब्लॉग में अपलोड किया है शोहदाए करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का जो है बारे में और मौला अब्बास की शहादत के बारे में, और आगे भी कंटिन्यू हम जो है ब्लॉग अपलोड करते रहेंगे और बहुत सारी जानकारियाँ आपको मिलती रहेंगी वाक़ई करबला से रिलेटेड। तो अगर आप जो है अभी तक नहीं सब्सक्राइब किए हैं चैनल को, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लिया और वीडियो को चलिए कंटिन्यू शुरू करते हैं। हुसैन ने करबला कहाँ कहाँ से ढूंढ ढूंढ के लाए हैं। जिन्हें जन्नत में जाना था वो कहीं और कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं? ज़ुहैर कहाँ है, हबीब कहाँ है, मुस्लिम इब्न औसजा कहाँ है? इमाम ने सजाया सईद इब्न अब्दुल्ला इब्न वहब कल्बी, मुख्तलिफ खानदान कबीलों के लोग, मुख्तलिफ मसालिक के लोग, खानदानी तौर पर खुद तो वो हुसैनी थे, खुद वो मौला हुसैन के दीवाने थे, मगर उनका ख़ानदान कोई मसीही था, कोई उस्मानी अक़ीदा था, जिसे आज आप सुन्नी कहते हैं। ज़ुहैरक़ैन उस्मानी अक़ीदा थे। उस वक्त में जो मौला कायनात को चौथा खलीफा मानता है हमारे नज़दीक, वो गैर शिया है ना। ज़ुहैर मौला कायनात को चौथा खलीफा मानते थे, मौला अली को पहला खलीफा नहीं मानते थे, लिहाजा कहा गया ये उस्मानी अक़ीदा थे। हज़रत उस्मान के बाद मौला को मानते थे। ज़ुहैर, उन्हें भी करबला ले आया हुसैन। हबीब को तो खत लिख के बुलाया जी। जब खत पहुंचा है ना हबीब के, अल्लाह अकबर, कासिद ने दरवाजा बजाया, ये अपनी ज़ौजा के साथ खाना तनावुल कर रहे थे। आवाज देकर पूछा मानिल बाप, कौन है दरवाजे पर? तो इमाम हुसैन के कासिद ने आवाज दी, अना बरीदुल हुसैन, मैं हुसैन का कासिद हूँ। हाथ पैर कांपने लगे, हुसैन का कासिद मेरे दरवाजे पर आया। घर से बाहर निकले, खत लिया, आंखों से लगाया, घर में दाखिल हुए। ज़ौजा ने बढ़ के पूछा, हबीब क्या लिखा हुआ है? कहा हबीब, ये खत हुसैन इब्न अली की तरफ से है, इला रजुल फ़क़ीह हबीब इब्न मज़ाहिर, एक रजुल फ़क़ीह हबीब इब्न मज़ाहिर की तरफ। हबीब, हमारी निस्बत रसूलुल्लाह से क्या है, इसे तो तुम जानते हो, तो बस इतना जान लो कि दुश्मन के नरगे में मैं घिर चुका हूँ। बाज़ बुजुर्गों ने लिखा है कि हजरत ने एक और जुमला भी लिखा कि हबीब याद रहे मेरे साथ ज़ैनब भी है। अजरुकम अल्लाह, अजरुकम अल्लाह। ज़ौजा ने बढ़ के पूछा, हबीब फिर क्या इरादा है? कहा मैं ज़ईफ हो गया हूँ, बूढ़ा हो गया हूँ, मैं क्या हुसैन की मदद के लिए जाऊंगा? तो जैसे ये जुमला सुना ना, चादर सर पे रखते हुए कहने लगी, फिर मुझे जाने दो, इसलिए कि तुमने ही तो बताया है कि ज़ैनब भी हुसैन के साथ है। हबीब इब्न मज़ाहिर की आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह अल्लाह रे, गुर्बत हुसैन, ख़वातीन भी रहम खा रही है हुसैन पर। फरमाया नहीं, ये कैसे मुमकिन है फर्जंद रसूल मुझे बुलाए और मैं मदद करने न जाऊं? फरमाया अपने गुलाम को आवाज देकर जाओ, घोड़ा तैयार करो और फलां जगह पर जाके खड़े हो जाओ, हालात नामुसाइद हैं, मैं कुछ ताखीर से पहुंचूंगा, लेकिन घोड़े पर बैठकर हुसैन की मदद करने जाऊंगा करबला के मैदान में। हबीब के गुलाम ने घोड़ा तैयार किया और एक मकाम पर जाके खड़ा हुआ। हबीब बेराहों से होते हुए पहुंच रहे थे।
کچھ تاخیر ہوئی تو غلام گھوڑے سے کہنے لگا اگر میرا مولا نہیں آیا تو میں تیری پشت پر بیٹھ کر حسین کی مدد کرنے جاؤں گا، موقع مل رہا ہے مجھے، سعادت مندی مل رہی ہے۔ حبیب نے فرمایا اے غلام تو نے میرے مولا سے محبت کا اظہار کیا ہے، میں اسی بات پہ تجھے آزاد کر رہا ہوں۔ سنیں گے زدارو، پیروں میں بیٹھ گئے مولا، جب آپ اپنی خدمت لے رہے تھے تو مجھے اپنے ساتھ رکھا، اب تو فرزند رسول کی خدمت کا وقت ہے، مجھے اپنے ساتھ لے چلیے، اجرکم اللہ۔ اپنے ساتھ بٹھا لیا حبیب نے اپنے غلام کو بھی۔ کربلا پہنچے، جو ہی کربلا کی جانب حبیب نے کربلا میں قدم رکھا اور کوفے کی جانب سے گرد نظر آئی، امام نے آواز دیا عباس، علی اکبر، میرا بھائی آ رہا ہے، میرا حبیب آ رہا ہے۔ بڑھ کر استقبال کیا، اجرکم اللہ، بڑھ کر استقبال کیا، مرحبا آفرین، تکبیروں کی صداؤں سے حبیب کا استقبال ہوا۔ آ کر کھڑے ہوئے، امام حسین نے گلے لگایا۔ اسی اثنا میں زینب کبریٰ کا پیغام آیا، حبیب حبیب تمہیں زینب سلام کہہ رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ عزادارو، حبیب ابن مظاہر نے امام حسین سے اجازت لے کر میدان کربلا میں جہاد کے لیے قدم رکھا۔ جہاں اہل بیت میں مولا عباس سے مولا حسین کو سہارا تھا، وہاں اصحاب میں حضرت حبیب سے مولا حسین کو سہارا تھا۔ حبیب میدان کربلا میں اترے، واحد صحابی ہیں امام حسین کے، ضعیف العمری کے باوجود، کبر سنی کے باوجود 80 سپاہیوں کو حبیب نے فنار کیا ہے، اس بڑھاپے کے باوجود۔ اور جب زخم پر زخم لگتے رہے اور زخموں سے تاب نہ لا لا کر گھوڑے پہ ڈگمگاتے رہے، تو ایک وقت تو یہ آنا تھا نا کہ حبیب گھوڑے سے زمین کی طرف آئے اور آواز دے کر کہا مولا میرا سلام آخر لیجیے گا۔ عزادارو، حسین ابن علی اس جانب روانہ ہوئے جہاں حبیب گھوڑے سے گرے تھے۔ جب دیکھا تو شہادت ہو چکی تھی، روح پرواز کی جا چکی تھی کہ ایک مرتبہ مرثیہ پڑھا، یا اللہ تیرا حسین گواہی دیتا ہے، یہ ایک رات میں قرآن پڑھ لیتا تھا، یہ عامل قرآن تھا، یہ حافظ قرآن تھا، یا اللہ یہ محافظ قرآن تھا۔ آگے بڑھے، حبیب کا لاشا اٹھانے لگے تو حضرت عباس نے بڑھ کر کہا مولا یہ لاشا میں اٹھاؤں؟ فرمایا میرا مہمان ہے، میرا دوست ہے، میں خود لاشا اٹھاؤں گا۔ 2 قدم چلے تو پیر لڑکھڑانے لگے۔ علی اکبر نے بڑھ کر کہا بابا مجھے دے دیجئے، کہا نہیں یہ میرا مہمان ہے۔ میرے مولا نے گنج شہیدہ تک حبیب کا لاشا پہنچایا۔ حبیب کے استقبال کے لیے تمام جوانان بنی ہاشم جمع ہوئے، گنج شہیدہ میں لاشا رکھ دیا گیا۔ سنیں گے عزادارو، حبیب کا ایک بیٹا قاسم ابن حبیب کربلا میں بابا کے ساتھ شہید نہیں ہوا۔ یہ لٹا ہوا قافلہ، یہ اسیروں کا قافلہ، یہ شہداء کے سر نیزوں پہ چڑھا ہوا قافلہ جب کربلا سے کوفے کی جانب روانہ ہوا تو کوفے میں حبیب کے بیٹے قاسم ابن حبیب نے آ کر خولی سے کہا یہ سر جو تیرے ہاتھ میں ہے یہ میرے بابا حبیب کا سر ہے، یہ مجھے دے دے، میں اسے دفنا دوں جا کر۔ کہنے لگا مجھے شام کے دربار سے انعام ملنا ہے۔ قاسم نے کہا جو انعام وہاں سے ملنا ہے میں دینے کو تیار ہوں۔ کہنے لگا نہیں، سروں کو پہنچانا ہے، شمارش ہونی ہے سروں کی، میں سر تمہارے حوالے نہیں کر سکتا۔ لیکن سنیں گے عزادارو، جب یہ قافلہ کوفے سے نکلا شام کی جانب جانے کے لیے تو قاسم ابن حبیب نے اپنے 10 نوجوان دوستوں کے ہمراہ خولی پر حملہ کیا اور سر حبیب لینے میں کامیاب ہوا، اور امام سجاد کے برابر سے کہتا ہوا گزرا جس کا جوان بیٹا زندہ ہو اس کے باپ کا سر نو کے نیزہ پر نہیں ہوتا۔ امام کا حال متغیر ہو گیا، بیڑیاں سنبھالی، ہتھکڑیاں سنبھالی، بابا کے سر کے قریب آ کے کھڑے ہو گئے۔ بابا یہ سچ کہتا ہے، آپ کا بچہ مشیت کا پابند ہے، حکم الہی اور امر الہی کا۔ اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، رونے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔